जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अवैस और आप हमारा चैनल देख रहे हैं टैडी गोट फार्म। तो जी भाई, बहुत सारे भाई ये पूछ रहे हैं कि आपने जी पहले टैडी सेटअप लगाया था, अब जी आपने टैडी सेटअप ख़त्म कर दिया और अब आपने देसी सेटअप लगा लिया है, देसी बकरियों का। तो वजह क्या है, बहुत सारे भाई पूछ रहे हैं। तो भाईजान, जैसे कि मैंने टैडी सेटअप लगाया हुआ था, तो वो जी मेरा अपना शौक़ था। तो बस सेटअप मैंने लगाया था सिर्फ़ अपने लिए। कुछ हमारे दोस्त हैं, सब्सक्राइबर हैं, वो जी हालांकि टैडी की मांग भी बहुत ज़्यादा है, यानी उसकी सेल परचेज़ भी बहुत ज़्यादा है, फ़ायदा भी माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा था बकरियों में। ये नहीं कि मुझे कोई नुकसान हुआ है टैडी बकरियों में जिसकी वजह से मैंने सेल किया है। बस वो भाईजान मैंने सेटअप ख़त्म कर देना था, बिल्कुल ही ख़त्म करने का सोचा था। इस वजह से मैंने सारे टैडी जानवर ख़त्म कर दिए थे। और कुछ आपने देखी होगी वीडियो कि मैंने जी साथ ये वुड पायलट वगैरह भी ख़त्म सेल वगैरह के लिए लगा दिए थे। लेकिन कुछ हमारे दोस्त हैं, सब्सक्राइबर हैं, भाई हैं, जिन्होंने मुझे गुजारिश की थी कि भाईजान हमने आपको देख के सेटअप लगाया, हमें मालूमाती वीडियो मिलती है जिसकी वजह से आप फिर बकरियां ले आए। तो फिर जी कुछ सेटअप ख़त्म किया। तो जो शौकीन भाई होते हैं वो जी शौक़ बिल्कुल भी ख़त्म नहीं कर सकते। मैंने करना तो ख़त्म ही था, लेकिन फिर भी एक कुछ भाइयों ने कह दिया और कुछ अपना भी दिल नहीं लगा, जिसकी वजह से मैं फिर दोबारा देसी बकरियां ले गया। और देसी बकरियां मैं इस वजह से लेके आया हूँ भाईजान के अब टैडी बकरियां अच्छी ढूंढना थोड़ी सी मुश्किल हो गई थी, क्योंकि जिसके पास टैडी बकरियां हों वो जल्दी सेल नहीं करता। जिस तरह से मेरे पास भी बकरियां आई थी, मेरे पास आई थी माशाल्लाह से 10 बकरियां, 2 ब्रीडर और 7 बच्चे। माशाल्लाह से बहुत अच्छा सेटअप था मेरा, जो मेरा सेल करने का माइंड है ही नहीं था। बस अचानक मेरा ज़हन बना के मैंने सेटअप ख़त्म करना है। तो एक ही भाई के साथ बात हुई है जिसको जी मैंने सारा सेटअप सेल कर दिया। और कुछ दोस्त कह रहे थे कि अच्छा रेट मिला है, जिसकी वजह से भाई ने ख़त्म कर दिया। तो भाईजान, जितने की मैंने सेल किया ना, उतने में अब मुझे आधी टैडी बकरियां भी नहीं मिल रही। अगर मिल भी रही है तो वो मेरी पसंद की नहीं है, इस वजह से कि टैडी बकरियों का बहुत ही आला शौक़ था। अगर कोई भाई टैडी बकरियों का शौक़ या कारोबार करना चाहे तो बहुत ही बेहतरीन है, ये नुकसानदेह नहीं है। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह से मुनाफा हुआ है, लेकिन अगर मैं रखता तो मुझे ज़्यादा मुनाफा था। टैडी बकरियां बहुत ही अच्छा शौक़ था अगर कोई भाई कारोबार के सिलसिले से करना चाहे। क्योंकि कुछ भाई पूछ रहे हैं, बहुत सारे भाई पूछ रहे हैं, जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो कह रहे हैं कि शायद नुकसान की वजह से भाई ने सेल की हैं या और कोई वजह, या देसी पे आने की वजह। तो ऐसा कोई मसला नहीं है। मैंने आपको उस वीडियो में भी बताया था कि मैंने जी ख़त्म करने की निस्बत से टैडी बकरियां सेल की थी, लेकिन दोबारा दिल नहीं लगा। तो फिर इस वजह से मैं जी अब ये आप देख सकते हैं टैडी कुछ हैं, टैडी क्रॉस में, और कुछ देसी बकरियां मैं ले आया हूँ सिर्फ शौक़ पूरा करने के लिए। ये भाईजान मैंने ज़्यादा रखी है सुन्नत पूरी करने के लिए और शौक़ के लिए, अपने के लिए। मुझे ना ही ज़्यादा फ़ायदे से ऐसा, ना ही ज़्यादा नुकसान से है। मैं जी अल्हम्दुलिल्लाह से इनको घर में रख के पा रहा हूँ। और ये मैंने चैनल भी इस वजह से बनाया ताकि जी लोगों तक अच्छी मालूमात जा सके। जो भाई बकरियों का शौक़ करते हैं और जी परेशान होते हैं खर्चे की वजह से, उनके लिए मैं अच्छी वीडियो बनाता हूँ और इनके इलाज वगैरह की, ताकि जी उनके लिए बकरी पालना आसान हो सके। जिस तरह से मैंने लाहौर में रखी हुई हैं बकरियाँ, इनका ख़र्चा भी कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह से मुझे फ़ायदा भी हो रहा है, ये नहीं कि नुकसान हो रहा है। इससे जी आप अपनी बहुत सारी ज़रूरियात पूरी कर सकते हैं। जैसे कि जब आप फजूल टाइम बैठते हैं, वो जी आप इनके पास आके बैठ जाएं, आपका दिल भी लगा रहेगा। और बहुत सारे काम इस तरह के हैं, जिस तरह से सबसे जो सी अहम बात यह है कि भाईजान इनका आप दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध इनका जी बहुत ही शिफा वाला है और बहुत ही मुफीद है, बकरियों को खासकर दूध। बकरियों में जी आपको इस तरह के माशाल्लाह से अच्छे अच्छे बच्चे भी मिलेंगे, जिससे जी आपका शौक़ और डबल हो जाएगा। तो चाहे आप एक बकरी रख लें, बकरी आप लाजमी रखें। मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह से अब ले आया हूँ देसी बकरियाँ, और ये नहीं कि इनमें भी नुकसान हो रहा है, इनमें भी माशाल्लाह से फ़ायदा है मुझे। क्योंकि अभी तो मैंने ये शुरू स्टार्ट में ही लेके आया हूँ जानवर। अभी तो मैंने बच्चे कोई 3-4 ही सेल किए हैं जो बड़ी बकरियों के साथ आए थे। दो आए थे माशाल्लाह से इसके साथ, एक जी इसके साथ आया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह से फ़ायदा हुआ है। बकरी आप कोई भी ले आएँ, टैडी ले आएँ, दोगली ले आएँ, देसी ले आएँ, इंशाल्लाह से आपको फ़ायदा होगा। फ़ायदा आपको होना है जी बच्चों का। बच्चे आप सेल करते रहें और जी बकरी आप रखते रहें, बकरी की आप डिलीवरियाँ लें। इंशाल्लाह से जो
آپ کے پاس بچے آنے ہیں وہ آپ چاہے 10 سیل کریں 20 سیل کریں وہ جی آپ کی پروفٹ ہی رہے گی. بکری سمجھ لیں جتنے کی آپ لے کے آئیں بکری آپ کی اتنے کی موجود ہے. بقایا جو ان سی پرافٹ آ رہی ہے آپ بچے آپ سیل کرتے رہیں, آپ اپنے گھر کا خرچہ بھی چلا سکتے ہیں اور جی کاروبار بھی ہو جائے گا اور آپ کا شوق بھی پورا ہو جائے گا. اور ایک اور بات پھیلی ہوئی ہے کہ بکریوں کا بہت زیادہ خرچہ. بھائی جان بکریوں کا اتنا زیادہ خرچہ نہیں ہے جتنا آپ کو بتایا جا رہا ہے. ہاں ایک آپ نے بکری رکھی ہے تو اس میں آپ کا خرچہ زیادہ ہو جائے گا. جب آپ زیادہ جانور رکھیں گے تو پھر جی آپ کا خرچہ کم ہو جائے گا, یعنی ڈیوائڈ ہو جائے گا. ایک بکری کے لیے آپ 100-150 روپے کے پٹھے لے کے آتے ہیں, سبز چارہ لے کے آتے ہیں, جہاں آپ کی 4-5 ہو جائیں گی وہ ادھر آپ 250-300 کے لے آئیں, آپ کے جی سب جانور ماشاءاللہ سے کھا جائیں گے. پہلے جی جیسے میرے پاس ایک بکری تھی شروع سٹارٹ میں لے کے آیا تھا, ایک بکری اور اس کے ساتھ 2 بچے. اس کے لیے میں 100 روپے کا سبز چارہ لے کے آتا تھا, کیونکہ ایک جانور ہو وہ ضائع زیادہ کرتا ہے کھاتا کم ہے. اور اب جی آپ جانور میرے گن سکتے ہیں ماشاءاللہ سے 1 2 3 4 5 6 7, اور ان 7 جانوروں کے لیے سبز چارہ میں لے کے آ رہا ہوں 250 روپے کا, اور ایک ٹائم ماشاءاللہ سے خوش ہو کے کھا رہے ہیں جانور. تو آپ جی ٹیڈی جانور لے آئیں, آپ دیسی جانور لے آئیں, انشاءاللہ سے آپ کو فائدہ ہوگا. اور یہ جی ماشاءاللہ سے 2 میری دیسی بکریاں ہیں جو دودھ ماشاءاللہ بہت اچھا دے رہی ہیں. ہاں لیکن ایک اور سوال ہے, اب بھائی پوچھ رہے تھے کہ اب آپ ٹیڈی پہ کب آئیں گے. تو بھائی جان جب کوئی مجھے اچھی ٹیڈی بکری مل گئی انشاءاللہ سے کوئی 1 یا 2 ٹیڈی لے کے آؤں گا. لیکن اب زیادہ مائنڈ یہی ہے, زیادہ ذہن یہی ہے کہ اب جی دیسی کا ہی شوق کریں, کیونکہ کچھ بھائی کہتے تھے کہ یہ بھائی خرچہ کم بتاتا ہے, ٹیڈی بکریاں ہیں, ٹیڈی بکریاں کم کھاتی ہیں. تو الحمدللہ سے اب ان بھائیوں کو بھی پتہ ہے کہ دیسی بکریاں اب زیادہ کھاتی ہیں, ان کا خرچہ زیادہ ہے. اس وجہ سے ان کو اب سوچ لینا چاہیے کہ میں جی ان کا خرچہ بھی افورڈ کر سکتا ہوں, ان کو بھی میں پال سکتا ہوں. یہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ سے دیسی بکریاں ہیں, ان کا بھی میں خرچہ گھر میں ہی پال کے کر رہا ہوں پورا. بکریاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے 6-7 جانور ہیں. تو یہ بھائی جان اتنا زیادہ کھاتی نہیں ہے جتنا آپ کو بتایا جاتا ہے. جب آپ رکھیں گے آپ پریکٹیکل کریں گے انشاءاللہ سے پھر آپ دعائیں دیں گے کہ بھائی جان اتنا خرچہ نہیں ہے جتنا بتایا جا رہا ہے, صحیح آپ کو پال کے ہی پتہ چلے گا. تو لہٰذا جی آپ بکری رکھ لیں, کوئی بھی آپ رکھ لیں, انشاءاللہ سے آپ کو فائدہ ہوگا. ہاں لیکن ایک اور بات ہے, ٹیڈی میں زیادہ فائدہ ہے. ٹیڈی گلابی بکریوں میں بہت زیادہ ہی فائدہ ہے, ان کی جی سیل پرچیز بھی کم ہے. اور یہ تو ہے جی ٹیڈی اور دوگلی مکس میں, تو ان کے بچے جی اگر آپ منڈیوں میں بھی لے کے جائیں تو آسانی کے ساتھ گوشت کے بھاؤ بھی سیل ہو ہی جانے ہیں. اگر تھوڑا سا اچھا کوالٹی میں آ گیا, خوبصورتی میں آ گیا تو وہ جی گوشت کے حساب سے جتنا اس کا ریٹ ہے اس سے جی کوئی 5-10 ہزار روپیہ اوپر سیل ہو جائے گا. جس طرح کا یہ بچہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے وائٹ کی آپ کو پتا سیل پرچیز زیادہ ہے, اس وجہ سے میں جی وائٹ لے کے آؤں. ابھی بھی میں خوبصورت ہی جانور لے کے آؤں تاکہ جی میرا اپنا بھی شوق پورا ہو, اور جب میں سیل کرنا چاہوں تو آسانی کے ساتھ سیل بھی ہو جائے اور جی فائدہ بھی اچھا مل سکے. اگر آپ اچھی چیز پہ کام کریں گے تو انشاءاللہ سے آپ کے جانور بھی اچھے سیل ہو جائیں گے. لیکن سب سے زیادہ جو ان سی بہترین بریڈ جا رہی ہے وہ جا رہی ہے جی ٹیڈی. اگر کوئی بندہ ٹیڈی پہ کام کرنا چاہتا ہے تو جی ویلکم کرے, وہ کہیں سے بھی لے آئے, انشاءاللہ سے اس کو نقصان نہیں ہوگا. میں نے جی ٹیڈی پہ کام کر کے چھوڑ دیا, اب جی دیسی پہ آ گیا ہوں. الحمدللہ سے ٹیڈی میں فائدہ اگر آپ رکھیں. کچھ بندے سیل پرچیز کا بھی کام کرتے ہیں, اللہ پاک ان کو بھی رزق دے رہا ہے, وہ بھی ماشاءاللہ سے خوش ہیں. اور جنہوں نے رکھی ہوئی ہیں بکریاں وہ تو الحمدللہ سے ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ خوش ہیں. تو بھائی جان بکری رکھنے سے آپ کے گھر میں برکت بھی آئے گی اور آپ کا کاروبار بھی بیسٹ چلے گا اور آپ کا شوق بھی پورا ہو جائے گا, اور جی آپ کو اور بھی بہت زیادہ فائدے ہو جائیں گے انشاءاللہ سے. آپ کی سوچ ہوگی. تو ویڈیو آپ کو کیسی لگی یہ آپ نے کمنٹس باکس میں لازمی بتانا ہے. امید ہے کہ اب کچھ دوست پوچھیں گے نہیں کہ آپ نے ٹیڈی کیوں سیل کی, یہ صرف میں اس وجہ سے ویڈیو لگا رہا ہوں. تو لو بھائی ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.